सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। सब बहनों का अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी जो है ना, हम आज पढ़ेंगे जनाजे की नमाज। ठीक है ना। जनाजे की नमाज का क्या तरीका है वो पढ़ते हैं हम। बस एक प्रॉब्लम ये है कि हम इंडिया पाकिस्तान में जो, पाकिस्तान का तो नहीं पता लेकिन हम इंडिया में, और कोई ऐसे मुल्क, कई ऐसे मुल्क होंगे कि जहाँ पे औरतों को ना नमाज जनाजा पढ़ने का मौका नहीं मिलता है। यानी मर्दों के साथ जाना, कब्रिस्तान में जाकर नमाज पढ़ना, उसका बिल्कुल मौका नहीं मिलता है। लेकिन गल्फ वगैरह में, जैसे बहरीन में, तो पढ़ी जाती हैं, औरतें जाती थी और बाकायदा पढ़ती थी नमाजें। और हरम में अगर हम जाए, रमजान का महीना है अभी आ रहा है, और अक्सर लोग जो है ना उमरा पे जाते हैं। तो जो उमरा पे जाते हैं ना, तो वो जनाजे की नमाज वहां पर हरम में, मदीना में और मक्का में, दोनों में हर नमाज के साथ तकरीबन जो है ना जनाजे की नमाज पढ़ाई जाती है। और जो है ना, हाँ, एक से ज्यादा जनाजे होते हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि किसी नमाज के बाद जनाजे का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन हर नमाज के बाद वहाँ आती है। और प्रॉब्लम ये होता है कि जो सारे लोग पढ़ते होते हैं, जो ये हमारे इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेश के लोग हैं, औरतें हैं, वो लोग नहीं पढ़ पाती हैं, बैठी होती हैं या सुन्नतें पढ़ती हैं। जब उनसे पूछा जाता है तो कहते हैं, कोई कहता है हमें आती नहीं है वो नमाज, और कोई कहता है कि ना जो है हमें मना किया गया है कि औरतों को नमाज, जनाजे की नमाज पढ़नी नहीं है। तो नहीं पढ़ना, हमें मना करके, हम हमारे मुल्कों में जब हम उम्रा की और हज की ट्रेनिंग लेने गए थे तो वहां पर कहा था कि वहां पर जनाजे की नमाज होगी तो आपने पढ़नी नहीं है, औरतें नहीं पढ़ती। तो ऐसी बातें नहीं है, औरतों को भी ये पढ़नी है, औरतों की भी नमाज जनाजा होगी। और हरम में सारी औरतें पढ़ती होती है, अरब भी पढ़ती होती है, और जितने लोग जिनको सही इल्म है वो सारे पढ़ते होते हैं गल्फ में। तो बहरीन में तो मैं खुद, मैंने देखा है और मैंने पढ़ी भी है, तो पढ़ते हैं हम लोग। और सब तरफ जो है ना ये है, कहीं पर भी मना नहीं है, किसी सही हदीस से मना नहीं है कि औरतें जनाजे की नमाज नहीं पढ़ती। न जो भी उम्रा पे जा रहा है, हज के लिए जा रहा है रमजान में या बगैर रमजान के, तो जनाजे की नमाज को सीख कर जाएं। ठीक है ना, क्योंकि वहां पर आपको हर नमाज के बाद हरम में चांस मिलेगा। हमारे मुल्कों में, हमारे घरों में रहते हुए हमें चांस नहीं मिलता है, लेकिन है ना हरम में तो हमें जरूर चांस मिलता है। तो इसका तरीका क्या होता है, और कहते हैं, हदीस है जिसका मैं मफहूम बताती हूँ, कि जनाजे के, जब इंसान, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर 6 हक है, उसमें से एक है कि वो उसके जनाजे में शामिल हो। ठीक है ना, तदफीन में और तकफीन में, कफन वगैरह में, गुस्ल में, कफन पहनाने में, और जो है ना, हाँ, तो जनाजे की नमाज में भी जो है ना वो शामिल हो जाए। और जो मर्द है वो तदफीन में भी, यानी कब्रिस्तान तक जाकर ना दफन, इसमें भी जो है ना शामिल हो। तो इसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो गुस्ल में और कफन वगैरह में शामिल होता है, तो वो उसके लिए एक किरात भर सोना जो है ना उतना सवाब होता है। एक किरात भर जो है ना, ऊँट, एक किरात भर पहाड़, एक किरात बराबर जो है ना सवाब है। और जो तदफीन में, तकफीन में जो है ना, हाँ, तो शामिल होता है। और जो है ना नमाज में, यानी कि जनाजे की नमाज में से शामिल होता है, तो और कब्रिस्तान तक जाता है, तो फिर उसके लिए 2 किरात भर सवाब है। सहाबा ने पूछा ये किरात क्या है, तो कहा कि ये है ना उहद पहाड़, इसका मतलब है कि उहद पहाड़ के बराबर सवाब है। यानी उहद पहाड़ आपको पता है कितना लंबा चौड़ा है, छोटा सा पहाड़ नहीं है वो, बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा है और बहुत बड़ा है, उसके बराबर जो है ना सवाब है। तो औरतें हम जाती हैं हरम में, और फिर हम जो है ना महरूम हो जाती हैं, जाकर बैठी हुई हैं, नमाजें हो रही है, और हम हमें जो है ना तौफीक नहीं होती। क्यों? क्योंकि आती नहीं है या किसी ने मना किया है। तो आप लोगों को ये जानना है कि हम पढ़ सकते हैं। एक तो हकीकत यही है कि औरतें भी पढ़ सकती है, औरतों को किसी भी नमाज से नमाज पढ़ने से मना नहीं किया गया है। और दूसरी बात यह है कि तरीका नहीं आता तो उसको सीख कर जाएं। बहुत आसान है, इसमें ना सजदा है और ना रुकू है। हम खड़े होंगे, अगर जमात के साथ ही पढ़ते हैं, ज्यादातर जमात के साथ ही पढ़ना, अकेले तो नहीं पढ़ सकते हैं, तो हमने क्या करना है, जमात के साथ इमाम साहब अल्लाह अकबर कहते हैं, और फिर जो है ना सीने पर हाथ बांध लेते हैं।
ٹھیک ہے، اس میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ ثنا نہیں پڑھنی اور بعض کہتے ہیں کہ ثنا پڑھنی ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ کا جو من چاہے آپ ثنا پڑھ لیں، اور اگر آپ خاموش بھی رہتی ہیں تو پھر لیکن ہمیں نا وہ خاموشی سے پڑھاتے، یہ سری نماز ہے، زور سے نہیں پڑھتے ہیں، تو ہم اپنی اپنی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ ثنا پڑھ لیں تو بھی کوئی مشکل نہیں، ثنا نہ پڑھے تو بھی کوئی مشکل نہیں۔ پھر پڑھنا ہے ہمیں سورہ فاتحہ، ٹھیک ہے نا، قرات نہیں کرنی، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں صرف امام صاحب۔ پھر کیا کرتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں وہ، تو اللہ اکبر کہہ کے رفع الیدین کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کانوں تک ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ تو اور اس کے بعد پھر جو ہے نا قیام کی طرح ہم سینے پر ہاتھ باندھ دیتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں کہ درود شریف پڑھتے ہیں جو ہم تشہد میں پڑھتے ہیں، وہ ہمیں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب جو ہے نا جب کہیں گے اللہ اکبر آواز آتی ہے، تو ہم نے اللہ اکبر کہہ کے ہم نے رفع الیدین کا نہیں، ہاتھ کو یہ اٹھانا ہے کانوں تک یا کاندھوں تک، اور اس کے بعد پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہی رہنا ہے، نہ رکوع کرنا ہے نہ سجدہ۔ پھر کھڑے ہیں اور ہم ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، پھر ہم نے جنازے کے لیے وہ میت کے لیے جو ہے نا دعا کرتے ہیں۔ تو ہم نے بھی جتنی دعائیں ہمیں آتی ہیں نا وہ ہمیں یاد کر کے جانا ہے، جیسے ہم جنازے کی دعائیں ادھر پڑھاتے ہیں نا، اللہم اغفر لہ ورحمہ وعافہ، یہ جو لمبی نماز کی جنازے کی نماز پڑھاتے ہیں، پھر ربنا اغفر لنا ولحیتنا ربنا اغفر لحیتنا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا، تو یہ دونوں دعائیں یاد کر لیں۔ اور پھر ہم نے نا یہ دعا پڑھنی، امام صاحب جو ہے نا میت کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اور جتنے نمازی نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے بھی، ہمارے سارے جو نا تو زندہ اور فوت شدہ رشتہ داروں کے لیے بھی اس میں دعا آ جاتی ہے، حیتنا ومیتنا۔ ٹھیک ہے، تو اس دعا میں بھی شامل ہونا ہے نا، تو ہم لوگوں کو یاد کر کے جانا ہے، پھر دعا پڑھنا ہے، اور اس کے بعد وہ اللہ اکبر کہتے ہیں، پھر ہم نے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ کو رفع الیدین کرنا ہے، یعنی ہاتھ کو اٹھانا ہے کندھوں تک، اور اس کے بعد نا تو ایک طرف سیدھے طرف جو ہے نا وہ السلام علیکم رحمۃ اللہ کہہ کے نا سلام پھیر دیتے ہیں۔ اور کہیں کہیں نا مدینہ میں بھی کبھی اور کبھی مکہ میں بھی دونوں طرف بھی سلام، دونوں طرف سلام پھیرنا بھی جائز ہے، لیکن چونکہ ہم جماعت سے نماز پڑھتے اگر انہوں نے ایک طرف سلام پھیرا تو ہم نے ایک طرف ہی سلام پھیرنا ہے، السلام علیکم کر کے سیدھی طرف۔ بس یہ اتنی ہی نماز ہے، تھوڑی دیر میں ہی یہ جو نا مکمل ہو جاتی ہے، اور قرات بھر ثواب ہمیں مل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس طریقے سے آپ نے نماز کو نہ تو سیکھ کر جانا ہے، نہ اس میں سجدہ ہے، نہ اس میں رکوع ہے، نہ اس میں تشہد پڑھنا ہے، کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، پہلی دفعہ تکبیر کریں گے، ہاتھ باندھیں گے، تو ہم نے پڑھنا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ، پھر دوسری واپس اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھیں گے سینے پہ تو درود شریف پڑھنی ہے، پھر اللہ اکبر کہہ کے پھر ہاتھ باندھ کے ہم نے دعا پڑھنی ہے، جنازے کی جو دعائیں وہ پڑھنی، پھر اللہ اکبر کر کے سلام پھیر دینا ہے۔ اور دیکھیں کہ جنازے کی نماز میں سجدہ کیوں نہیں رکھا، اس کا کیا لاجک ہے کہ سجدہ نہیں، رکوع نہیں؟ کیونکہ جنازے کی جب نماز پڑھتے تو امام صاحب ہے نا ان کے سامنے جنازہ پڑا ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ مرد ہوتا ہے تو بیچوں بیچ رکھتے ہیں، اور عورتیں ہوتی ہیں، عورت کا جنازہ ہوتا ہے تو تھوڑا سائیڈ میں رکھتے ہیں، لیکن سامنے جنازہ ہوتا ہے تو سجدہ کرنا منع ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ سجدہ نہیں کرو۔ صحابہ نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ میت کو ہم تھوڑی سجدہ کرتے ہیں، سامنے رکھی ہوئی ہے تو کیا ہوا، ہم اس کو تھوڑی کرتے، ہم تو اللہ کو سجدہ کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، اگر دور سے کوئی نان مسلم یا کوئی دیکھے گا تو وہ کہے گا کہ دیکھو یہ لوگ ہے نا مرے ہوئے انسانوں کو سجدہ کرتے ہیں، تو کسی کو بھی شک بھی نہ ہو اس کے لیے جو ہے نا نماز جنازہ میں سے سجدہ ہی جو ہے نا اس کو نکال دیا گیا ہے، سبحان اللہ۔ اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ قبروں پہ جا جا کر نا قبروں کے اوپر سجدے کرتے ہیں، عقل پکڑنی چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یہ طریقہ ہے نماز جنازے کا، اور اس کو ہم نے یاد کر لینا ہے۔ آپ کو تو سب کو آتا ہی ہے الحمدللہ، سورہ فاتحہ، تشہد، بس یہ طریقہ ہے۔ جب بھی حرم میں جاؤ یا یہاں پر اپنے ملکوں میں آپ کو چانس ملے تو آپ ضرور جو ہے نا شامل ہو جاؤ۔ ٹھیک ہے، چلیں، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب جو ہے نا یہاں پر اذان ہو گئی ہے۔